अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं आपका होस्ट सलमान। आप देख रहे हैं मेरा सोशल मीडिया अकाउंट कुदरती दुनिया। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और अपनी जिंदगी बखूबी एंजॉय कर रहे होंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बताता चलूं कि हमारी आज की वीडियो का टाइटल है कुदरती आतिशफशां, जो कि आज की इस वीडियो में आपको बहुत ही खास इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूँ। आपका वक्त जाया किए बगैर वीडियो स्टार्ट करते हैं। जी तो दोस्तों, आपने हॉलीवुड फिल्मों में पहाड़ों से निकलने वाले लावे या फिर आतिशफशां को फटते हुए देखा होगा, मगर क्या कभी आपने अपनी हकीकी जिंदगी में आतिशफशां पहाड़ों को फटते या इसमें से लावा निकलते देखा है? कहा जाता है कि हमारी सरजमीन का सबसे बड़ा आतिशफशां फटने जा रहा है। दरअसल आज की इस वीडियो में आपके साथ ही ये डिस्कस करने जा रहे हैं कि आतिशफशां आखिर किस बला का नाम है, ये कैसे फटता है और इसके फटने से क्या नुकसान रोनमा हो सकते हैं। यकीनन हमारी आज की वीडियो एंटरटेन करने के साथ साथ इनके होश भी उड़ा देगी। मगर वीडियो की जानब बढ़ने से पहले आपसे बस इतनी सी गुजारिश है कि आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। दोस्तों, हमारी जमीन की गहराई में गर्माइश काफी ज्यादा होती है। यह गर्माइश इस हद तक ज्यादा होती है कि जमीन के अंदरूनी हिस्सों में चट्टानें तक पिघल जाती हैं। इन पिघली हुई चट्टानों में जहरीली गैस कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर, क्लोरीन, हाइड्रोजन और मुख्तलिफ किस्म के मदनियात शामिल होते हैं, जिन्हें मैग्मा कहा जाता है। मैग्मा हमारी जमीन से हर वक्त बाहर निकलने की जस्तजू में लगा रहता है। फिर इस मैग्मा को जमीन का जो हिस्सा कमजोर लगे उसे फाड़ कर काफी प्रेशर के साथ बाहर निकल आता है और फिर यूं इसे लावे का नाम दिया जाता है। ये लावा बाज़ औक़ात जमीन के अलावा पहाड़ों और समुद्रों को फाड़ कर भी बाहर निकल आता है, जिसे आतिशफशां कहा जाता है। आतिशफशां को इंग्लिश में वोल्केनो कहा जाता है। वोल्केनो से मुतल्लिक किसी भी तरह का इल्म रखने वाले माहिरीन ने दुनिया में कई बड़े बड़े आतिशफशां के मराकज मौजूद हैं, लेकिन इस दुनिया का सबसे बड़ा आतिशफशां का मरकज पैसिफिक पर मौजूद है। दरअसल ये दुनिया का बहुत बड़ा आतिशफशां का मरकज है, जिसे रिंग ऑफ फायर के नाम से भी जाना जाता है। इस खेते में हर वक्त कोई न कोई आतिशफशां फटते ही रहते हैं। यही वजह है कि दुनिया के 90% शदीद और बड़े ज़लज़ले यहीं आते हैं। दोस्तों, अगर बात की जाए आतिशफशानों की इकसाम की, तो आमतौर पर ये 3 इकसाम में बांटे जाते हैं: एक्टिव वोल्केनोज, नॉन एक्टिव वोल्केनोज, एक्सटिंक्ट वोल्केनोज। सबसे पहले बात करते हैं एक्टिव वोल्केनोज की। ये वो आतिशफशां होते हैं जो पिछले तकरीबन 10 से 12 हजार साल पहले कभी न कभी जरूर फटे हैं। ये अभी भी किसी न किसी वक्त कहीं न कहीं फट रहे हैं। दूसरे नंबर पर बात करें नॉन एक्टिव वोल्केनोज की। इनमें वो आतिशफशां हैं जिनके फिलहाल तो फटने के चांसेस नहीं है, मुस्तकबिल में कभी भी फट सकते हैं। जबकि एक्सटिंक्ट वोल्केनोज वो आतिशफशां होते हैं जो आज तक नहीं फटे, आइंदा भी इनके फटने के चांसेस काफी कम है। दोस्तों, इसमें कोई शक नहीं कि आतिशफशां न सिर्फ खुश्की बल्कि समुद्रों में भी मौजूद होते हैं। जबकि समुद्रों में दुनिया का सबसे बड़ा आतिशफशां जापान के मशरकी साहिल से तकरीबन 1600 किलोमीटर की दूरी पर मौजूद है, जो टेमो मैसिव के नाम से जाना जाता है। लेकिन बिल्कुल इसी तरह खुश्की पर मौजूद दुनिया का सबसे बड़ा आतिशफशां अमेरिका के जजीरा हवाई परवाह के, जो के मानो लहू के नाम से जाना जाता है। लेकिन अगर बात की जाए आतिशफशां के फटने से फैलने वाली तबाही की, तो दुनिया में इस वक्त कई आतिशफशां फटे जिन्होंने इर्द गिर्द के इलाकों के साथ साथ दूर दराज के शहरों तक बेपनाह तबाही मचाई है। अगर ये फट जाए तो आसपास के इलाके की सारी जमीन बंजर हो जाती है। अगर इस इलाके में कोई बिल्डिंग, घर या आबादी मौजूद हो, वो जल कर राख बन जाती है, क्योंकि इसके फटने से हर तरफ आग और बारिश बरसने लगती है। अगर जो चीज आग लगने से बच जाए तो आतिशफशां के फटने से फौरी तौर पर जन्म लेने वाले शदीद तरीन ज़लज़लों से तबाह हो जाती है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि पहाड़ों से लैंड स्लाइडिंग भी होने लगती है। आसपास की सारी जमीन फटकर 2 हिस्सों में तकसीम हो जाती है और हर तरफ कोयले की शक्ल अख्तियार कर लेती है। 2 मार्च 1969 को इटली के करीब एक आतिशफशां फटा था और इसने आस पास की सारी जमीन को बंजर बना दिया था। यहाँ तक कि इसने करीब तर बसने वाले 20,000 लोगों की जान भी ले ली थी। और इस फटने वाले आतिशफशां ने तकरीबन 160 किलोमीटर की दूरी पर मौजूद तमाम तर चीजों को भी कोयला बना दिया था। यही वजह है कि आज भी इटली के लोग इस होलनाक वाक़ये को याद करके कांप जाते हैं। इसके अलावा 15 जनवरी 1922 को भी साउथ पैसिफिक के होंगा टोंगा में भी एक आतिशफशां फटा था। दरअसल उस दिन हर कोई अपने काम में मसरूफ था। किसी को कुछ नहीं पता था
کہ آنے والے کچھ ہی وقت میں کیا ہونے جا رہا ہے، مگر ناسا کے سیٹلائٹ نے اس آتش فشاں کو ریکارڈ کر لیا تھا اور اس کی خبر جب سائنسدانوں کو ملی تو ان کے ہوش اڑ گئے اور پھر شام کے وقت اس آتش فشاں کے دور دراز کی ساری زمین کو ہلا کر رکھ دیا۔ اس کے بعد یہاں کئی گھنٹوں آگ سے بھرے پتھروں کی بارش ہونے لگی۔ سائنسدانوں کا کہنا تھا اس دوران دنیا کا سب سے بڑا آگ کے باعث پیدا ہونے والے دھوئیں کا بادل دیکھا تھا۔ آپ یقیناً حیران ہو جائیں گے کہ آخر اس تباہی کا منظر نیوزی لینڈ تک دیکھا گیا تھا، جو کہ ہزاروں میل کی دوری پر موجود ہے۔ اس کے علاوہ آتش فشاں پھٹنے کے دوران یہاں تقریباً 40 لاکھ واٹ کے قریب بجلی بھی گری تھی۔ یہ واقعی ایک قیامت خیز منظر تھا۔ اس آتش فشاں سے جو تباہی مچی تھی، اس تباہی کے آنے والے آج تو کیا، آنے والے کئی سالوں تک ٹھیک کیا جاتا رہے گا۔ اس کے علاوہ بھی اسی جگہ سے لاوا نکلتا رہتا ہے، مگر سن 2022 میں اس جگہ سے سمندر سے جو لاوا پھٹ کر نکلا، ویسا ہولناک منظر اس دن سے پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ دوستو، شاید آپ نہیں جانتے ہوں گے کہ ہماری زمین پر پیٹون والکینوز بھی موجود ہے، جس کی لمبائی تقریباً 30 کلومیٹر بنتی ہے۔ یہاں حیرت کی بات یہ ہے کہ پچھلے 5 لاکھ سال سے لے کر آج تک یہ آتش فشاں آگ میں جل رہا تھا، جو کہ ایک خوفناک منظر پیش کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پیٹون والکینوز کے وقت میں دنیا کا سب سے خوفناک اور گرم ترین آتش فشاں مانا جاتا ہے۔ لیکن یہاں ایک حیرت کی بات یہ ہے کہ ایک ایسی خوبصورت ترین جگہ پر موجود ہے جہاں لوگ گھومنے پھرنے کی غرض سے جاتے ہیں اور اس آگ میں جلتے لاوے کو بھی میلوں دور کھڑے ہو کر دیکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ پیسیفک اوشن کے قریب والکینوز ناسی آتش فشاں بھی موجود ہے، جسے فائر لائٹ ہاؤس بھی کہا جاتا ہے۔ اس کی ایک خاص بات یہ ہے کہ اسے نزدیک سے بھی جا کر دیکھا جا سکتا ہے۔ آج سے تقریباً کچھ سال پہلے 3 لوگ اسے دیکھنے کی غرض سے اس کے پاس گئے، بدقسمتی سے اس کے اندر گر گئے۔ اس کے بعد ان کا جو حال ہوا، اسے سوچ کر بھی انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ گریس میں ایک نائسی روز والکینو موجود ہے۔ یہ تقریباً 8 کلومیٹر کے ایک دائرے پر پھیلا ہوا ہے۔ اس خوفناک ترین آتش فشاں کے پاس کسی بھی شخص کو جانے کی اجازت نہیں دی جاتی، کیونکہ اس کے اندر سے ہر وقت زہریلی گیس نکلتی رہتی ہے، جو قریب جانے والے انسانوں کے لیے اس کی جان کا باعث بن سکتی ہے۔ ویسے گریس میں کئی چھوٹے بڑے آتش فشاں موجود ہیں، مگر یہ پورے گریس کا سب سے خوفناک ترین آتش فشاں کہلاتا ہے۔ اب حال یہ ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا آتش فشاں پھٹنے والا ہے، جو کہ ایک بہت بڑی تباہی کا سبب بنے گا، مگر سائنسدانوں نے اس بات کی کوئی ٹھوس پیش گوئی نہیں کی اور نہ ہی کر سکتے ہیں، کیونکہ آتش فشاں پھٹنے سے فوری طور پر زلزلے رونما ہوتے ہیں اور زلزلے آنے کی آج تک کوئی بھی ٹھوس پیش گوئی نہیں کر سکا۔ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ لاوا پہاڑوں اور زمین سے باہر نکلتا ہے، لیکن اس وقت ہماری زمین، سمندر، پہاڑوں کے اندر کیا تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں، اس کے بارے میں کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا۔ لیکن اس بات میں کوئی شک نہیں کہ جو ایکٹیو والکینوز ہوتے ہیں وہ کسی بھی وقت کسی بھی جگہ پھٹ سکتے ہیں اور اس سے پھٹنے والی تباہی کا کچھ اندازہ نہیں لگایا جا سکا۔ اس لیے ایکٹیو والکینوز کے قریب جو آگ لینڈ بھی موجود ہو، ان کے قریب کوئی بھی آبادی موجود ہو، انہیں ہر وقت ان ہولناک تباہی کا سامنا کرنے کے لیے خود کو تیار رکھنا چاہیے۔ جی معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس حوالے سے آپ سب کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ کر کے ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجئے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی۔